السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ آج ہم کتاب فارسی کا تیسرا سبق پڑھ رہے ہیں۔ پچھلے دو سبق آپ کو یاد ہیں؟ چلیں جی تیسرا سبق پڑھتے ہیں جی۔ یہ ضمیریں ہیں، ان کے معنی آپ نے بڑے اچھے طریقے سے یاد کرنے۔ اگر آپ کو ان کے معنی آتے ہوں گے تو پھر تو بات آگے چلے گی، اور اگر آپ کو ان کے معنی نہیں آتے ہوں گے تو پھر بڑی مشکل ہو جائے گی۔ آپ نے ابھی پکے کر لینے ہیں۔ او کا مطلب ہے وہ اس، اس کو کہتے ہیں ضمیر منفصل۔ او وہ اس، آنہا وہ سب انہوں نے، اور ایشا کا بھی وہی معنی ہے، وہ سب انہوں نے۔ او کا کیا مطلب ہے؟ وہ اس، آنہا ایشا تو تیرا تجھ۔ تو کا مطلب پہلے تو بول لینا نا، تو اب اس کے معنی آ رہے تینوں یہ، تو تیرا تجھ، تو پہلے تو آپ ضمیر بول رہے ہیں نا، تو تیرا تجھ، شما تم تمہارا، من میں میرا، ماں ہم ہمارا، ماں من میں میرا، ہاں میں میرا مجھ، من شما تم تمہارا جی، اور تو تیرا تجھ۔ ایشاں کا مطلب آہاں، او آنہا ایشاں تو شما من ماں او وہ اس، آنہا ایشاں تو شما من ماں ہم ہمارا۔ ٹھیک ہے جی۔ اب اگر او کا ترجمہ آپ کو آتا ہے نا تو بات کی سمجھ آ جائے گی۔ منہ یہ ہے مضاف، مضاف کے آخر میں ہے واو، اگر واو آئے تو یا مجہول بڑھا دیتے ہیں، تو اب پڑھیں گے اس کو منہ او۔ منہ کا مطلب بال ہے، منہ او اس کا بال، منہ او۔ ششم کا مطلب آنکھ، آنہا ان کی، چشم آنہا، چشم آنہا، گوش ایشاں ان کا کان، گوش ایشاں گوش ایشاں، بینی تو تیری ناک، بینی تو دہانے شما، دہانے شما، خامہ من میرا ہولڈر، خامہ من صندلی ماں ہماری کرسی، صندلی ماں، گچے خود اپنا چاک، گچے خود لوہے خیش اپنی تختی، لوہے خیش جی۔ پدر کا مطلب باپ، پدر کا مطلب مادر کا مطلب ماں، پدر کا مطلب مادر کا مطلب بابا ابو، بابا مامان امی، مامان پسر بیٹا، پسر پدر مادر بابا مامان پسر دختر برادر بھائی، برادر خواہر بہن، خواہر ام چچا، امو چچی، امو اما پھپھو، خال ماموں، خال دائی مامی، ممانی، دائی خالہ، خالہ زن عورت، شوہر
शौहर शौहर शौहर। अब इनके मानी ज़रा मुझे दोबारा बता दे। पिदर का मतलब मादर, बाबा, ममान, पिसर, दुख्तर, बरादर, खाहर, अम्मू, अम्मा, फुफ्फो, अम्मा, खाल, मामू, खाल, दाई, मामी, दाई, ममानी, दाई, खाला, जन, शौहर। जी, अब मामाने मन मेरी अम्मी, मामाने मन बाबाए तू मादरे शाह उनकी माँ, मादरे शाह पिदरे आन्हा पिसरे शुमा दुख्तरे माँ हमारी बेटी, दुख्तरे माँ जने तू तेरी औरत, जने तू शौहरे आन्हा बरादरे मन खारे ईशा उनकी बहन, खारे ईशा अम्मुए ऊ उसकी चची, अम्मुए ऊ अम्मा शुमा तुम्हारी फुप्पो, अम्मा शुमा अम्मे तू तेरा चचा, अम्मे तू खाला मन मेरी खाला, खाला मन दाई आन्हा उनकी ममानी, दाई आहान। अच्छा, ये जो ज़मीर है ना, ये इसको कहते हैं मुत्तसिल मफ़ऊली, या कहते हैं मुत्तसिल इज़ाफ़ी, या इसको कहते हैं मुत्तसिल मफ़ऊली, या कहते हैं मुत्तसिल इज़ाफ़ी। अगर ये फ़ेल के साथ हो तो मुत्तसिल मफ़ऊली होती है, अगर फ़ेल के साथ हो तो मुत्तसिल मफ़ऊली होती है, और अगर इसम के साथ हो तो मुत्तसिल इज़ाफ़ी होती है। इसम के साथ मुत्तसिल इज़ाफ़ी होती है। फ़ेल के साथ हो मुत्तसिल मफ़ऊली, और इसम के साथ हो मुत्तसिल इज़ाफ़ी। फ़ेल के साथ हो मुत्तसिल मफ़ऊली, इसम के साथ हो मुत्तसिल इज़ाफ़ी। फ़ेल के साथ हो मुत्तसिल मफ़ऊली, इसम के साथ हो। मुत्तसिल इज़ाफ़ी। हाँ, इसका नाम क्या है जी? मुत्तसिल मफ़ऊली। मुत्तसिल मफ़ऊली। कब इसका नाम मुत्तसिल मफ़ऊली है? जब ये फ़ेल के साथ, और जब इसम के साथ हो मुत्तसिल इज़ाफ़ी। हाँ, ठीक है जी। शीन उस, शान उन, उशान उन, ता तू तेरा, तान तुम तुम्हारा, मीम मैं मेरा, मान हम हमारा, मान मीम तान ता उशान शान शीन उस। अब किताब बश, आपने हमने तो पीछे पढ़ा था कि मुज़ाफ के आखिरी हरफ पर कसरा होता है, लेकिन यहाँ पर देखे फ़तह आ गया। तो कायदा ये है, अगर मुज़ाफ इलैह शीन ता और मीम, ये ज़मीर मुत्तसिल इज़ाफ़ी, ज़मीर मुत्तसिल इज़ाफ़ी में से शीन ता और मीम हो, अगर मुज़ाफ इलैह शीन ता और मीम, ज़मीर मुत्तसिल इज़ाफ़ी हो, तो मुज़ाफ के आखिरी हरफ पर फ़तह आएगी। मुज़ाफ के आखिरी हरफ पर फ़तह कब आएगी? अगर मुज़ाफ इलैह ज़मीर मुत्तसिल इज़ाफ़ी कौन सी? शीन हो, तो मुज़ाफ के आखिरी हरफ पर क्या आएगा? ज़बर आएगी। किताब बश, उसकी किताब, किताब बश कलम शान उनकी कलम, कलम शान खाना उशान उनका घर, खाना उशान चश्मत तेरी आँख, चश्मत लोहे तान तुम्हारी तख्ती, लोहे तान कारदम
कारदम मेरा होल्डर मेरी छुरी मेरी छुरी कारदम मेरी छुरी कारदम मेरी छुरी गोशमान हमारे कान गोशमान हमारे कान गोशमान हमारे कान गोशमान हमारे कान रूयत तेरा चेहरा रूयत तेरा चेहरा रूयत तेरा चेहरा रूयत तेरा चेहरा चाकू यश चाकू यश उसका चाकू चाकू यश उसका चाकू मूजम मेरी मेरे बाल मेरा बाल मेरा बाल मूजम मेरा बाल मूजम मेरा बाल अब ये देखो ये ज़मीर मुत्तसिल इजाफी इसम के साथ ता है तो ज़बर आई हुई चाकू या शीन है तो ज़बर आई है ठीक है जी मूजम मीम है तो ज़बर मूजम मेरा बाल गुरबा अश गुरबाश हाँ आ गया ना तो आ के बाद हमजा का इजाफा कर दे ठीक है जी गुरबा अश मकसूर का इजाफा होता है लेकिन चूंकि बाद में शीन आ रही है इसलिए उस पर फतह आ गया गुरबाश उसकी बिल्ली गुरबाश उसकी बिल्ली खामा अम मेरा होल्डर खामा अम मेरा होल्डर खामा अम मेरा होल्डर कानात उसका तेरा घर कानात तेरा घर कानात तेरा घर कुला टोपी कुला टोपी कुला टोपी दस्तार पगड़ी दस्तार पगड़ी दस्तार पगड़ी पराहन कमीज पराहन कमीज पराहन कमीज जेरे जामा पजामा जेरे जामा पजामा जेरे जामा पजामा जेरे जामा पजामा शलवार सलवार शलवार सलवार कुत कोट कुत कोट कुत कोट कफश जूता कफस जूता कफश जूता कफश जूता कमरबंद नाला कमरबंद नाला कमरबंद नाला कमरबंद नाला जेरे पराहन जेरे पराहन बुनैन बुनैन बुनियान कह लो जेरे पराहन बुनियान जेरे पराहन बुनियान जुराब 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 दस्तकश दस्ताना दस्तकश दस्ताना दस्तकश दस्ताना दस्तकश दस्ताना दस्तमाल दस्ती रुमाल दस्तीमाल दस्तीमाल दस्तमाल दस्ती रुमाल लोंग धोती लोंग धोती लोंग धोती लोंग धोती लोंग धोती सदरी वेस्कोट सदरी हुला तौलिया हुला तौलिया हुला तौलिया हुला तौलिया रिदा चादर चादर रिदा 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 कुलाहे मन मेरी टोपी लाए मन मेरी टोपी कुलाहे मन मेरी टोपी कुलाहे मन मेरी टोपी दस्तारे तू तेरी पगड़ी दस्तारे तू तेरी पगड़ी दस्तारे तू तेरी पगड़ी दस्तारे तू तेरी पगड़ी पराने आनहा उनकी कमीज उनकी कमीज पराने आनहा उनकी कमीज पराने आनहा उनकी कमीज जेरे जामा शां तेरे जामा उनका पजामा उनका पजामा जेरे जामा शान उनका पजामा जेरे जामा शान शलवार रश उसकी शलवार सलवार उसकी सलवार शलवार रश उसकी शलवार कुतत तेरा कोट तेरा कोट कुतत तेरा कोट कुतत तेरा कोट कुतत तेरा कोट कफश शान उनकी जूती उनकी जूती कफश शान उनकी जूती कफश शान उनकी जूती कमर बंदे हु उसका नाला उसका नाला कमर बंदे हु उसका नाला कमर बंदे हु उसका नाला जेरे पराहने तान तुम्हारी बुनियान तुम्हारी बुनियान जेरे पराहने तान तुम्हारी बुनियान जेरे पराहने तान तुम्हारी बुनियान जुराब बम मेरी जुराब जुराब मेरी जुराब जुराब बम मेरी जुराब जुराब बम मेरी जुराब लुंगे मान हमारी धोती लुंगे मान हमारी धोती लुंगे मान हमारी धोती लुंगे मान हमारी धोती हुलात तेरा तौलिया तेरा तौलिया हुलात तेरा तौलिया हुलात तेरा तौलिया रिदा यश उसकी चादर रिदायश उसकी चादर रिदा यश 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 उसकी चादर दस्तकश शान दस्तकश शान उनका दस्ताना दस्तकश शान उनका दस्ताना दस्तकश शान सदरिया मेरी वेस्कोट सदरियम मेरी वेस्कोट सदरियम मेरी वेस्कोट दस्तमाले तान तुम्हारा दस्ती रुमाल दस्तमाले तान दस्तमाले तान तुम्हारा दस्ती रुमाल अब हम इसकी तमरीन हल कर रहे हैं जी उसकी अम्मी और ज़मीर पता है कौन सी लगानी मैंने आपको बताया था ज़मीर मुत्तसिल इजाफी ज़मीर आपको बताया था ज़मीर मुत्तसिल मफूली ज़मीर मुत्तसिल इजाफी अगर फ़ेल के साथ है तो उसी को ज़मीर मुत्तसिल मफूली कहते हैं इसम के साथ है तो उसी को ज़मीर मुत्तसिल हाँ वो है कौन सी शीन शान उशान ता तान मीम मान कौन सी है शीन शान उशान ता तान मीम मान फिर बोले शीन शान उशान मान जी अच्छा जी अब इसके साथ लगानी है उसकी अम्मी
मामाश अम्मी शान अच्छा, मादर, मादर शान माँ के लिए क्या आता है? मादर। आगे आ गया शीन, मादरश, मादरश क्या मादरश क्या? आ गया मेरे अब्बू, बाप के लिए क्या आता है? पिदर, इधर क्या आता है? इधर और मीम साथ लग गया, मन पिदरम, इधरमन पिदरम, इधरमा पिदरम, इधरम पिदर है ना, पिदर। तो रा के ऊपर जबर देनी है, इधर के लिए बाब पिदरम, इधरम कोई हर्ज नहीं है की बात है। इधर पिदरम, इधरम तुम्हारी बहन, हमारी बहन खारेतान, खारेता तुम्हारी बहन, खारेता तुम्हारी बहन, खारेता तुम्हारी बहन, हमारा बाप, हमारा बाप बाबाए मान, बाबाए मान हमारा बाप, बाबाए मान हमारा बाप, बाबाए मान हमारा बाप, बाबाए मान उनकी बेटी, उनकी बेटी दुख्तरे शान, उनकी बेटी, उनकी बेटी, तेरा चचा अम्मत, तेरा चचा, तेरा चचा, तेरा चचा। अब ये जो नीचे आ रहा है इनमें लगानी है ज़मीर मुनफसिल। कौन सी? ज़मीर मुनफसिल, कौन सी? ज़मीर मुनफसिल, कौन सी? वो आपने पढ़ी है ना पीछे, ऊ आन हा ईशा तू शुमा मन मा, ये है ज़मीर मुनफसिल। ये कौन सी है? ज़मीर मुनफसिल, ज़मीर मुनफसिल सुनाए ज़रा। ऊ अनहा ईशा तू शुमा मन मा फिर बोले ऊ। ऊ अनहा ईशा तू शुमा मन मा। अब इनके साथ ज़मीर मुनफसिल लगाएंगे। कौन सी ज़मीर लगाएंगे जी? ज़मीर मुनफसिल। मेरा जूता, मेरा जूता, कफशे मन कफशे मन, कफशे मन, मेरा जूता, कफशे मन, हाँ तुम्हारा पाजामा, हमारा पजामा जेरे जामा है तुम्हारा, ज़ेरे जामा है शुमा, ज़ेरे जामा है, शुमा, ज़ेरे जामा है, शुमा, उसका तौलिया, होला अनहा, उला हुला ऊ, उसका तौलिया, हुला उसका तौलिया, उसका तौलिया, हमारी बुनियान, ज़ेरे पैराहने, हाँ ज़ेरे पैराहने, मान नहीं है, मन माँ है, ज़ेरे पैराहने माँ, जेरे पराने माँ, क्या जेरे पराने माँ, क्या? जेरे पराने उनकी टोपी, उनकी टोपी, कुलाहे, उलाए ऊ, उनकी उलाए ऊ, कुलाहे आन्हा, उलाए अनहा, क्या उलाए अनहा, क्या? तेरा कोट, कुतत, नहीं कुत्ते तू, ज़मीर ये लगनी है ना मुनफसिल, कुत्ते तू, तेरा कोट, कुत्ते तू, तेरा कोट, कुत्ते तू, तेरा कोट, तेरा कोट, तेरा कोट। आगे आगे जी इसमें ज़मीर की तारीफ करें। ज़मीर, बड़ी आसान है, मैं आपको समझाता हूँ। इसमें ज़मीर की तारीफ आप अपने लफ्ज़ों में बना लेंगे बड़ी आसानी से। आप बात कर रहे हैं, मैं बात कर रहा हूँ, ठीक है जी। जब खुद बंदा बोले ना वो होता है इसमें ज़ाहिर, किसी को उसके नाम के साथ बुलाया जाए वो होता है इसमें ज़ाहिर, और अगर किसी को बुलाया जाए तू कह के, उस कह के, या मैं कह के, तो फिर वो होता है इसमें ज़मीर। अब इसमें ज़मीर की तारीफ बिल्कुल वाज़ेह है। इसमें ज़मीर वो इसम है इसमें ज़मीर वो इसम है जो किसी गायब, जो किसी गायब, हाजिर हाजिर या मुतकल्लिम के या मुतकल्लिम के नाम की जगह पर बोला जाए, नाम की जगह पर बोला जाए, जो किसी गायब, जो किसी गायब, हाजिर, हाजिर, मुतकल्लिम मुतकल्लिम के नाम की जगह पर बोला जाए। नाम की जगह पर बोला जाए। मसलन मैं कहता हूँ उसने कहा, उसने कहा, अब ये ज़मीर है। मैं कहता हूँ जैद ने कहा, अब जैद इसमें ज़ाहिर है। मैं जैद का नाम नहीं ले रहा, मैं कह रहा हूँ उसने कहा, ये क्या है? उसमें उस ज़मीर है। मैं कह रहा हूँ तूने कहा, ये भी ज़मीर, ये ज़मीर है। मैं आपका नाम लेता हूँ, असद ने कहा, असद ज़मीर, ये ज़ाहिर है, ठीक है जी। मैं कहता हूँ तुमने कहा, तुम इसमें ज़मीर है। ये ज़मीर है, ठीक है जी। मैं आप सबका नाम लेता हूँ जी, असद, फुरकान, इमरान, फलां फलां सबके नाम लेके कहता हूँ जी इन्होंने कहा, अब ये इसमें ज़ाहिर है। मैं अपना नाम ले, इमरान ने कहा, इमरान नूरी ने कहा, ये इसमें ज़ाहिर है। मैं कहता हूँ मैंने कहा, इसमें ज़मीर है। ये ज़मीर है, ठीक है जी। मैं कहता हूँ हमने कहा, ये ज़मीर है। मैं सबके नाम लेता हूँ जी, मैं इमरान नूरी, असद, फुरकान,
ٹھیک ہے جی. یہ سب کے نام لے کے کہہ رہا ہوں, یہ کیا ہے؟ ہاں, اس میں ظاہر اور ضمیر کا پتہ چلا جی. اب تعریف بالکل آپ اپنے لفظوں میں بنا سکتے ہیں. اس میں ضمیر وہ اسم ہے جو کسی غائب, حاضر یا متکلم کے نام کی جگہ پر بولا جائے. اچھا جی, کہتے ہیں بتائیے اس میں ظاہر کون سا اسم کو کہتے ہیں؟ اس میں ظاہر ابھی میں نے آپ کو بتا دیا, کسی کو نام لے کر بلایا. آپ کا نام لیا, آپ کا نام لے کر بلایا, تو یہ کیا ہے؟ اس کہا جی زید, فرقان, ٹھیک ہے جی, قاسم, مبین, نام لے کے بلا رہے ہیں, تو یہ اس میں ظاہر ہے. ٹھیک ہے جی. اچھا جی, اپنے سبق میں سے کم از کم 5 اس میں ظاہر تلاش کر کے لکھیے جی. ٹھیک ہے جی. پیچھے کتنے اس میں ظاہر آئے ہیں؟ پدر اس میں ظاہر ہے جی, مادر اس میں ظاہر ہے, بابا اس میں ظاہر ہے, ممان اس میں ظاہر ہے, پسر اس میں ظاہر ہے, دختر اس میں ظاہر ہے, برادر, او اس میں ضمیر, آن ہا اس میں ضمیر, ایشاں, تو ضمیر, شما, من, ما, یہ کون سی ضمیر ہے جی؟ ضمیر منفصل. کون سی ضمیر ہے جی؟ کون سی ضمیر ہے؟ ضمیر منفصل. سوال یہ ہے ضمیر متصل اضافی کسے کہتے ہیں؟ جو اسم کے ساتھ آتی ہے نا, شین, شان, تا, تان, میم, مان, جو اسم کے ساتھ آتی ہے. کون سی جی؟ بولے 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 بولے. اسم کے ساتھ آئے اور یہ ضمیر ہو, شین, شان, تا, تان, میم, مان, یہ کون سی ضمیر ہے جی؟ اب پوچھتے ہیں جی ضمیر متصل کے اضافی کے مضاف کے آخری حرف پر کون سی حرکت ہوتی ہے؟ 3 صیغوں میں صرف ہے, یہ سب کی بات نہیں ہے. 3 صیغوں میں, واحد, واحد غائب, واحد حاضر اور واحد متکلم. کیا؟ متکلم میں ضمیر متصل اضافی کے مضاف پر زبر ہوتی ہے. 3 صیغوں میں, سارے میں نہیں. وہ کون سے 3 صیغے؟ واحد حاضر, واحد غائب, حاضر, واحد متکلم. کون سے 3 صیغے جی؟ واحد حاضر, واحد متکلم. پوری ضمیر متصل اضافی میں آپ نے نہیں کہنا, 3 صیغوں میں, واحد غائب, واحد حاضر اور واحد متکلم میں ضمیر متصل اضافی کے مضاف پر, ضمیر متصل اضافی کے مضاف پر, ہاں ضمیر متصل اضافی کے مضاف پر, اور جو باقی 3 ہیں آپ نے ابھی پڑھ کے نہیں ہے, کلم شان, ٹھیک ہے جی, اب اس پر زبر نہیں ہے, ان میں زبر نہیں آئے گی, ان میں مضاف الیہ پر کیا ہوگا؟ ان میں مضاف پر کسرہ ہی ہوگا, ان میں مضاف پر, باقی 3 صیغوں میں مضاف پر ہاں نہیں کسرہ ہی ہوگا, 3 صیغوں میں کسرہ ہی ہوگا. جمع غائب, جمع حاضر, جمع متکلم. کون سے؟ جمع غائب, جمع حاضر, جمع متکلم. جمع غائب, جمع حاضر, جمع متکلم. کسرہ ہوگا. ہاں, اس کو آپ نے اچھے سے یاد کرنا ہے. اگر آپ کو یہ گرامر آتی ہے نا جی فارسی کی, تو ہم آگے بالکل صحیح فارسی پڑھ بھی سکتے ہیں, کام بھی ہو سکتا ہے. واحد حاضر پر فتح ہوگا جی. واحد حاضر, واحد غائب, واحد حاضر اور واحد متکلم. واحد غائب, واحد حاضر, واحد متکلم پر ہاں فتح ہوگا, اور باقی جو 3 ہیں ان پر کسرہ ہوگا. ہاں, جمع حاضر, جمع غائب, جمع متکلم پر کسرہ کی جو ضمیر ہوگی نا, جمع غائب, جمع حاضر اور جمع متکلم کی ضمیر پر, اور جو واحد غائب, واحد حاضر اور واحد متکلم کی ضمیر ہے اس پر کیا ہوگا؟ زبردست ہو گیا جی. آپ نے اس کو یاد کرنا ہے, گرامر کو سمجھنا ہے. مشکل ہے اس لیے آج 2 سبق نہیں پڑھا رہا, 1 سبق ہی پڑھا رہا ہوں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.